9 मई वाकयात पर किस कानून के तहत जुडिशल कमीशन बनाए? आपने दरख्वास्त में लिखा 9 मई को दर्जनों लोग मारे गए, किसी का डेटा सर्टिफिकेट दरख्वास्त के साथ नहीं लगाया गया। जुडिशल कमीशन के लिए पीटीआई की दरख्वास्त की समाअत के दौरान जस्टिस जमाल मंदोखेल के रिमार्क्स। पीटीआई के वकील हामिद खान ने कहा जुडिशल कमीशन इंक्वायरी करेगा तो अमवात का पता चलेगा। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने रिमार्क्स दिए, एक सर्टिफिकेट या एफआईआर की कॉपी तो लगा सकते थे। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक इंसाफ को मजीद दस्तावेजात जमा कराने की मोहलत दे दी। समाअत गैर मुइना मुद्दत तक मुलतवी। कराची बोर्ड बेसन में शहरी पर तशद्दुद में मुलव्विस शाहजेन मरी के 2 सिक्योरिटी गार्ड गिरफ्तार, 4 क्लैशनकोफ बरामद। पुलिस के मुताबिक वाक़े का मरकजी मुलजिम बलोचिस्तान का शहरी शाहजेन मरी कोयटा फरार हो गया। मुकदमे के मुद्दई बरकत अली सोमरो कहते हैं मुकदमा दर्ज कराने में 2 दिन लगे। मामला मीडिया पर आया तो 9 दिन बाद पुलिस हरकत में आई। कराची में रात गए 2 ट्रैफिक हादसात में 3 अफराद जान बख्श। शारा फैसल पर नर्सरी के करीब तेज रफ्तार कार की मोटरसाइकिल को टक्कर, 2 अफराद जान बख्श। मोटरसाइकिल सवार एक शख्स ऑनलाइन राइडर था, शनाख्त शकील हैदर के नाम से हुई। नुमाइश चुरंगी के करीब 2 मोटरसाइकिल टकरा गईं, एक शख्स जान बख्श, एक जख्मी। रावलपिंडी में चकबेली रोड पर कोटला मोड़ के करीब ट्रक और कार में तसादुम, हादसे में 2 खवातीन समेत 4 अफराद जान बख्श। हादसा तेज रफ्तारी के बाइस पेश आया, ट्रक ड्राइवर फरार हो गया। रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बारिश। लाहौर, सियालकोट, वजीराबाद, डस्का, साहिवाल, उकाड़ा, झंग, शेखुपुरा, मियां चन्नू, मिल्सी, दुनियापुर में बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। कोटली में बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब, रूली गली रोड तालाब बन गई। खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों पर बर्फबारी। आज़ाद कश्मीर की वादी नीलम और वादी लीपा में 3 रोज से बर्फबारी। सड़कों की बंदिश से आमदोरफ्त मुतासर। खैबर पख्तूनख्वा में 48 घंटे के दौरान बारिशों के बाइस हादसात में 2 अफराद जान बहक, 7 जख्मी हो गए। पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम आ रहा है, चाहते हैं सरमायाकार हुकूमत के साथ मिलकर काम करें। सिंध के सीनियर वजीर शजीर नाम मेमन कहते हैं कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर पर तेजी से काम हो रहा है। चैंपियंस ट्रॉफी के अहम मैच में आज ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान मद्दे मुकाबले आएंगे। मैच लाहौर में खेला जाएगा, जीतने वाली टीम सेमीफाइनल में जाएगी। सदर आसिफ अली जरदारी इस्लामाबाद से लाहौर पहुंच गए। ज़राए के मुताबिक सदर मुमलिकत की नवाज शरीफ और मरीम नवाज से मुलाकात मुतवक्की है। पीपल्स पार्टी को पंजाब में दरपेश मसाइल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए अहम फैसले किए जाने का इम्कान। मुलाकात में गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर भी मौजूद होंगी। तरक्की का सफर मुकम्मल नहीं होगा जब तक सूबे इसमें शरीक न हों। लीगी कायद नवाज शरीफ की खैबर पख्तूनख्वा के तंजीमी उमूर पर पार्टी रहनुमाओं से गुफ्तगू। कहा मुल्क में सियासी इस्तेहकाम और पॉलिसियों का तसलसल तरक्की के लिए नागुज़ीर होता है। जब भी मुल्क तरक्की की राह पर गामजन हुआ, इसे सियासी बहरानों में धकेला गया। नून लीग हुकूमत ने एक बार फिर मुल्क को बहरानों से निकालने का बीड़ा उठाया। मौजूदा हुकूमत ने मईशत को बहाली के रास्ते पर डाला है। बिलावल भुट्टो को इस मुल्क का वजीर आजम बनाना है और हमने किसी से मिन्नत करके बिलावल भुट्टो को वजीर आजम नहीं बनाना। हमने अपनी हिम्मत से, अपने जोश से, अपनी दलेरी से, अपनी मेहनत से बिलावल भुट्टो को वजीर आजम बनाना है। गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो के नारे लगवाए। झंग में जलसे से खिताब करते हुए सरदार सलीम हैदर खान ने कहा किसी से मिन्नत करके नहीं, अपनी हिम्मत, मेहनत, जोश और दलेरी से बिलावल को वज़ीर आज़म बनाना है। पीपल्स पार्टी शहीदों की पार्टी है जिसने मुल्क के लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो फांसी पर लटके तो उसकी वजह खत्म नबूवत का तहफ़्फ़ुज़ था। अबू धाबी के वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद अल नाहियान का दौरा पाकिस्तान। सदर मुमलिकत और वजीर आज़म ने एयरबेस पर बरसते बादलों में मौसम मेहमानों का इस्तकबाल किया।
ولی عہد کے ساتھ وزراء، اعلیٰ حکام اور کاروباری شخصیات پر مشتمل وفد اسلام آباد پہنچا۔ وزیر اعظم ہاؤس میں مہمانوں کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ دونوں ملکوں کے درمیان 5 معاہدوں اور مفاہمت کی یادداشتوں کی تقریب۔ وزیر اعظم شہباز شریف، ولی عہد شیخ خالد، آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور وفاقی وزراء موجود تھے۔ دونوں ملکوں کے درمیان بینکنگ اور کان کنی کے شعبے میں تعاون کا معاہدہ طے پا گیا۔ ریلوے کے شعبے میں 2 مفاہمتی یادداشتوں اور انفراسٹرکچر کے لیے سرمایہ کاری کی دستاویز پر دستخط۔ ابوظہبی کے ولی عہد شیخ خالد بن محمد ال نہیان کی ایوان صدر آمد۔ صدر آصف علی زرداری، خاتون اول آصفہ بھٹو اور چیئرمین پی پی بلاول نے خیر مقدم کیا۔ معزز مہمان کی صدر مملکت آصف علی زرداری سے ملاقات۔ پاکستان اور یو اے ای کا 2 طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ کاروبار، انفراسٹرکچر، ثقافت اور عوامی روابط بڑھانے کی ضرورت پر زور۔ صدر مملکت نے معزز مہمان کو نشان پاکستان کے اعزاز سے نوازا۔ شیخ خالد بن محمد ال نہیان کو وزیر اعظم اور نائب وزیر اعظم نے الوداع کیا۔ I will discharge my duties and perform my functions honestly. وفاقی کابینہ میں توسیع، 24 نئے وزیروں نے حلف اٹھا لیا۔ پرویز خٹک مشیر بن گئے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے نئے وزراء سے حلف لیا۔ حنیف عباسی، معین پٹو، مصطفیٰ کمال، سردار یوسف، اورنگزیب کھچی، رانا مبشر، رضا حیات ہراج، طارق فضل چودھری، علی پرویز ملک، شیزا فاطمہ، جنید انور اور خالد مفتی وفاقی وزیر بن گئے۔ ملک رشید، کھیل داس کوہستانی، طلال چودھری، بیرسٹر عقیل ملک، عبدالرحمان کانجو، بلال اظہر کیانی، مختار برت، اون چودھری اور وجیہہ قمر نے وزیر مملکت کا حلف اٹھایا۔ پرویز خٹک، محمد علی اور توقیر حسین شاہ وزیر اعظم کے مشیر مقرر۔ نوٹیفیکیشن میں بتایا گیا تینوں کا منصب وفاقی وزیر کے برابر ہوگا۔ ہارون اختر، حذیفہ رحمان، مبارک زیب اور طلحہ برقی معاملے خصوصی ہوں گے۔ کالج کے لڑکے لڑکیاں منشیات آن لائن آرڈر کرتے ہیں۔ ہم تعلیمی اداروں میں جا کر منشیات نہیں دیتے، انہیں مخصوص مقام پر ڈلیوری دی جاتی ہے۔ منشیات کے مقدمے میں گرفتار ساحر حسن کے انکشافات، بتایا طلبہ و طالبات سے دوستیاں کر کے انہیں ویڈ کے نشے کی عادت لگائی جاتی ہے۔ ایس ایس پی شعیب میمن کا کہنا ہے شہر میں ویڈ کی فروخت میں 2 بڑے گروپ ملوث ہیں۔ ایک گروپ کیلیفورنیا، دوسرا ایران سے ویڈ منگواتا ہے۔ ویڈ فروخت کرنے والا کوئی شخص ملک سے باہر نہیں گیا۔ 20 کردار روپوش ہیں۔ قتل اور منشیات کیس پر پیش رفت سے متعلق وزیر اعلیٰ ہاؤس میں اہم اجلاس۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے پولیس کو بلا تفریق کارروائیوں کے احکامات، منشیات اور دیگر جرائم کے خلاف بھی اہم ہدایات جاری۔ چیف سیکرٹری سندھ، وفاقی حساس ادارے کے افسر سمیت دیگر حکام کی شرکت۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں گواہ غلام مصطفیٰ نے ملزم ارمغان کو شناخت کر لیا۔ گواہ ارمغان کے بنگلے پر صفائی کا کام کرتا تھا۔ ملزم ارمغان اور شراز کی جسمانی ریمانڈ میں 5 روز کی توسیع۔ امتداد دہشت گردی عدالت نے ملزمان کے طبی معائنے اور آئندہ سماعت پر تفتیش مکمل کر کے پیش رفت رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ تفتیشی افسر نے بتایا ارمغان کے تشدد سے زخمی ہونے والی لڑکی مل گئی ہے، زوما کا ڈی این اے کرانا ہے۔ دوران سماعت ملزم ارمغان نے جج سے کہا میرا ریمانڈ نہ دیں، پولیس تحویل میں نہیں جانا چاہتا، کھانا نہیں ملتا، اذیت دی جاتی ہے۔ کیس کی تفتیش کے لیے ڈی آئی جی سی آئی اے مقدس حیدر کی سربراہی میں 6 رکنی جے آئی ٹی بنا دی گئی۔ کمیٹی ملزم اور اس کے سنڈیکیٹ کی مجرمانہ سرگرمیوں کی نشاندہی کرے گی۔ رمضان المبارک کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس آج پشاور میں ہوگا۔ چاند کی رؤیت کے لیے تمام زونل ہیڈ کوارٹرز میں بھی اجلاس ہوں گے۔ سعودی سپریم کورٹ نے آج شہریوں سے چاند دیکھنے کی اپیل کی ہے۔
اور رمضان المبارک کی آمد، خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل کی جانب سے مستحقین میں راشن کی تقسیم کا سلسلہ جاری۔ پہلے روز سینکڑوں راشن بیگز تقسیم کیے گئے۔ مشروبات اور کھجور کے ساتھ راشن بیگز میں ضرورت کی تمام اشیاء موجود۔